मुल्क भर में ईद उल फितर मनाई जा रही है। शहर शहर करिया करिया नमाज ईद के इज्तिमात हैं। मुल्क की सलामती, खुशहाली और कोरोना से बचाव के लिए दुआएं की जा रही हैं। लोगों की एक दूसरे को ईद की मुबारकबादें। 24 न्यूज़ की तरफ से भी नाजरीन को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। मुल्क भर में ईद उल फितर मनाई जा रही है। शहर शहर करिया करिया नमाज ईद के इज्तिमात मुनक्किद किए गए। मुल्क की सलामती, खुशहाली और कोरोना से बचाव के लिए दुआएं मांगी जा रही हैं। लोगों की एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद पेश की जा रही है। 24 न्यूज़ की जानिब से भी तमाम नाज़रीन को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। मुल्क भर में ईद उल फितर आज मनाई जा रही है। शहर शहर करिया करिया गली गली नमाज ईद के इज्तिमात भी मुनक्किद किए जा रहे हैं। मुल्क की सलामती, खुशहाली और कोरोना से बचाव के लिए दुआएं मांगी जा रही हैं। लोगों के एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद भी दी जा रही है। 24 न्यूज़ की तरफ से भी नाजरीन को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। मुल्क भर में ईद उल फितर आज मनाई जा रही है, जबकि शहर शहर करिया करिया नमाज ईद के इज्तिमात मुल्क की सलामती, खुशहाली और कोरोना से बचाव के लिए दुआएं भी मांगी जा रही हैं। लोगों की एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद भी और 24 न्यूज़ की जानिब से भी तमाम नाजरीन को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। वाज़ेह रहे और एहतियात भी रहे कि ईद तो है लेकिन एहतियात की जाए, मास्क का इस्तेमाल करें और कोशिश की जाए कि घरों से बाहर कम निकला जाए। एक दूसरे से गले मत मिलिए, फासला रखिए। मुल्क भर में ईद उल फितर मनाई जा रही है। शहर शहर करिया करिया नमाज ईद के इज्तिमात भी हुए, जिसमें मुल्क की सलामती, खुशहाली और कोरोना से बचाव के लिए दुआएं मांगी गईं। लोगों की एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद। 24 न्यूज़ की तरफ से भी नाजरीन को ईद की बहुत मुबारकबाद। इस्लामाबाद में फैसल मस्जिद, रावलपिंडी, लियाकत बाग और पुलिस लाइन समेत जुड़वा शहरों के 100 से जायद मसाजिद और खुले मकामात में नमाज ईद उल फितर अदा की गई। फैसल मस्जिद में स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, सेनेटर फैसल जावेद और सेनेटर मोहसिन अजीज ने नमाज अदा की। मजीद क्या तफसीलात हैं, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी से बात करते हैं। सगीर चौधरी, पहले तो आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। बताइएगा सूरत हाल क्या रही नमाज ईद की? जी, आपको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। और इस्लामाबाद में अगर बात की जाए या जुड़वा शहरों में ईद की बात की जाए तो आज चूँकि उस तरह की गहमा गहमी नहीं है क्योंकि लॉकडाउन भी है, तो ईद उल फितर जो है वो इस्लामाबाद की जो सबसे बड़ी मस्जिद है फैसल मस्जिद में जो है वो मजहबी जोश व जज्बे के साथ अदा की गई, लेकिन कोरोना SOPs के साथ अदा की गई। और इसमें जो अहम शख्सियात शरीक हुई उसमें स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने शिरकत की। इसके अलावा सेनेटर जो हैं फैसल जावेद और सेनेटर मोहसिन अजीज़ ने जो है वो ईद उल फितर की नमाज में शिरकत की। इसी तरह रावलपिंडी में सबसे बड़ा ईद का इज्तिमा जो है वो लियाकत बाग में हुआ, जहाँ पर कोरोना SOPs का खुसूसी तौर पर ख्याल रखा गया और सैनिटाइज़र भी मुहैया किए गए और कोरोना SOPs के साथ वहाँ पर नमाज जो है ईद उल फितर की अदा की गई। एक बड़ा इज्तिमा जो है वो पुलिस लाइन हेडक्वार्टर में हुआ, जहाँ पर काजी जमीलुर रहमान जो है उन्होंने नमाज ईद अदा की और इसके बाद उन्होंने यादगार शोदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। इसके अलावा काजी जमीलुर रहमान जो थे वो एक शहीद की फैमिली के घर भी गए। तो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में जो है वो 100 बड़े मराकज़ और मसाजिद जो हैं और खुले मकामात हैं, वहाँ पर नमाज जो है ईद की अदा की गई। मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से उनके आबाई इलाके डेरा इस्माइल खान में जो है वो नमाज की ईद अदा की गई है। चूँकि सियासी शख्सियात जो है वो उन्होंने मसाजिद का रुख नहीं किया और अपने अपने जो घर थे और करीबी मसाजिद थी वहीं पर जो है उन्होंने कोरोना SOPs का ख्याल रखते हुए ईद की नमाज अदा की है। और अब जो है वो बाकायदा तौर पर 7:30 बजे ईद की नमाज का जो है वो वक्त शुरू हो गया था और मुख्तलिफ मसाजिद में मुख्तलिफ औकात थे। तो फैसल मस्जिद समेत जुड़वा शहरों में ईद की नमाज अदा कर दी गई है। ठीक है सगीर, ये बताएगा कि गुज़िश्ता ईदों और अब की जो गैर मामूली ईद है, क्योंकि कोविड का सिलसिला है, क्या फ़र्क है आप देख रहे हैं यहाँ पे? देखें, इसमें जो है वो कोरोना SOPs का ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा है। चूँकि गुज़श्ता साल की निस्बत इस साल जो है वो SOPs पर ज़्यादा अमल दरामद कराया जा रहा है। चूँकि NCOC की जानिब से एक स्टैंडर्ड जो है वो SOP जारी की गई है और उसी को मद्देनज़र रखते हुए ये कहा गया कि इज्तिमात जो हैं उसमें जाने की बजाय घरों में जो है वो मिलकर नमाज पढ़ें और मसाजिद में कम से कम जाएँ। अगर आपने जाना भी है तो फिर अपनी जाए नमाज साथ लेकर जाएँ। तो इसी पर जो है वो जो नमाजी थे और उन्होंने जो है
کا سخت عمل درآمد بھی کیا اور اپنے گھروں سے جائے نماز بھی لے کر گئے. اس مرتبہ جو ہے وہ عید اس طرح سے نہیں تھی اور اتنی گہما گہمی مساجد میں یا کھلے مقامات پر اس طرح دیکھنے کی نہیں ملی. اسلام آباد میں تو بالکل جو ہے وہ ایس او پیز کا خیال رکھا گیا، لیکن پنڈی کے بعض مقامات جو ہیں وہاں پر نماز عید میں گہما گہمی ضرور دیکھنے میں آئی. لیکن بالکل ٹھیک ہے، صغیر ہمارے ساتھ ہی رہ گیا. کراچی سے محمود ریاض نے میں جوائن کیا ہے. محمود، آپ کو بہت عید مبارک. بتائے گا اس وقت یہاں صورتحال کیا ہے نماز عید کی؟ اوورال کیا دیکھ رہے ہیں آپ عید پر؟ میری طرف سے بھی 24 کے ناظرین کو بہت عید مبارک. کراچی کے اندر اس وقت اگر ہم بات کریں تو تقریباً تمام چھوٹے بڑے اجتماع جو ہیں نماز عید الفطر کے وہ اختتام پذیر ہو چکے ہیں. کرونا ایس او پیز کی بات کی گئی تو کچھ جگہوں پر ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ سختی کی گئی اور کچھ جگہوں پر جو ہے کہ لوگوں نے ان ایس او پیز کو پس پش ڈال دیا. اس وقت ہم ناظم آباد کی عیدگاہ میں کھڑے ہیں جہاں پر اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ ممتاز عالم دین مفتی تقی عثمانی صاحب نے نماز عید پڑھائی تھی. پچھلے 41 سال سے وہ یہاں پہ پڑھا رہے ہیں، تو یہاں پر انہوں نے خطبہ بھی دیا اور اس وقت ان کا یہی کہنا تھا کہ لوگ کم سے کم اجتماعات میں جائیں، ایس او پیز کا خیال کریں اور حکومت نے جو گائیڈ لائن جو پالیسیاں دی ہیں ان پر عمل کریں. صبح 6 بجے کے قریب جو ہے شہر قائد کے اندر پہلی نماز عید الفطر کی ادا کی گئی، جس کے بعد مختلف مقامات پر سلسلہ جاری ہے اور بہت زیادہ بڑے اجتماعات نہیں ہوئے. شہر کا جو مرکزی ایک اجتماع ہوتا تھا جہاں پہ گورنر صاحب بھی نماز پڑھتے تھے وہ بھی اجتماع نہیں ہوا. اس کے علاوہ یہ جو ایک بڑا پرانا اجتماع ہے، کم جگہوں پر نماز عید جو ہے وہ مختصر لوگوں کے ساتھ ادا کی گئی. لوگ جان نماز یقیناً اپنے ساتھ گھر سے لائے تھے اور کئی جگہوں پر ہم نے دیکھا کہ گلے ملنے سے بھی انہوں نے پرہیز کیا، لیکن کچھ جگہوں پر جو بچے تھے وہ گلے ملتے دکھائی دی گئے. اور اس عید کے بعد جو ہے وہ یقیناً اب گھروں کے اندر جو ہے وہ خوشیوں کا اہتمام ہوگا، چٹپٹے پکوان ہوں گے. کہ نماز کی حد تک اکثر اجتماعات کراچی کے اندر اختتام پذیر ہو چکے ہیں اور اس میں ہم نے دیکھا کہ کافی حد تک جو ہے وہ ایس او پیز پر عمل درآمد کیا گیا، ماسک بھی لگائے گئے تھے اور کچھ جگہوں پر جو ہے وہ نمازیوں کے درمیان جو ہے وہ سماجی فاصلہ بھی رکھا گیا تھا. لیکن کچھ جگہوں پر جو چھوٹے اجتماعات تھے، جو چھوٹی مساجد میں تھے، وہاں پر ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ کنجسٹڈ تھا. جو سڑکوں پر نماز عید ادا کی گئی وہاں پر بہت زیادہ کنجسٹڈ تھا، تو وہاں پر اتنی زیادہ ایس او پیز کا خیال نہیں کیا گیا. تو یعنی اوورال اگر دیکھا جائے تو عید جو ہے وہ یکسر مختلف نظر آ رہی ہے کیونکہ لوگ احتیاط کر رہے ہیں. چلیے، بہت شکریہ محمد ریاض آپ کا اور محمود ریاض آپ کا، اور صغیر چودھری نے ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا. لوگوں نے ان ایس او پیز کو پس پش ڈال دیا. اس وقت ہم ناظم آباد کی عیدگاہ میں کھڑے ہیں جہاں پر اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ ممتاز عالم دین مفتی تقی عثمانی صاحب نے نماز عید پڑھائی تھی. پچھلے 41 سال سے وہ یہاں پہ پڑھا رہے ہیں، تو یہاں پر انہوں نے خطبہ بھی دیا اور اس وقت ان کا یہی کہنا تھا کہ لوگ کم سے کم اجتماعات میں جائیں، ایس او پیز کا خیال کریں اور حکومت نے جو گائیڈ لائن جو پالیسیاں دی ہیں ان پر عمل کریں. صبح 6 بجے کے قریب جو ہے شہر قائد کے اندر پہلی نماز عید الفطر کی ادا کی گئی، جس کے بعد مختلف مقامات پر سلسلہ جاری ہے اور بہت زیادہ بڑے اجتماعات نہیں ہوئے. شہر کا جو مرکزی ایک اجتماع ہوتا تھا جہاں پہ گورنر صاحب بھی نماز پڑھتے تھے وہ بھی اجتماع نہیں ہوا. اس کے علاوہ یہ جو ایک بڑا پرانا اجتماع ہے، کم جگہوں پر نماز عید جو ہے وہ مختصر لوگوں کے ساتھ ادا کی گئی. لوگ جان نماز یقیناً اپنے ساتھ گھر سے لائے تھے اور کئی جگہوں پر ہم نے دیکھا کہ گلے ملنے سے بھی انہوں نے پرہیز کیا، لیکن کچھ جگہوں پر جو بچے تھے وہ گلے ملتے دکھائی دی گئے. اور اس عید کے بعد جو ہے وہ یقیناً اب گھروں کے اندر جو ہے وہ خوشیوں کا اہتمام ہوگا.